वो क्या करेगा। आजम स्वाति साहब के साथ जो हुआ है वो आपको पता है। हमारे जो ये गवर्नमेंट के सारे लीडर्स हैं, मेरे ख्याल में मिला के इन्होंने 50% से तो ज्यादा टाइम पाकिस्तान से बाहर जो है वो गुजारा होगा। और याद रखें, ये मैं मानता हूं कि माहौल जो है वो टेंस है। हम तो पहले दिन से कहते रहे हैं कि जब एक गवर्नमेंट की लेजिटिमेसी नहीं होती तो उसका हल इलेक्शन होता है। अगर माहौल को कम टेंस करना है तो फिर उसमें पहला कदम गवर्नमेंट ऑफ द डे लेती है। जो कहना है, जो करना है, जो सिग्नल भेजना है वो उन्होंने भेजना है। बाकी जो लिहाज के सवाल थे कि मार्च कब जाएगा, देखिए मेरे हर रोज जो खान साहब के स्पीच होगी, अब चूंकि पूरे मुल्क की जो है वो मोमेंटम इस्लामाबाद की तरफ जो है वो बिल्ड करनी है, तो पेशावर से जो है वो 3 काफले वो हर रोज जो है वो किसी न किसी तरीके से मार्च में शिरकत करेंगे। जब से खान साहब की जो है वो पार्टिसिपेशन लाहौर से उसमें शुरू होगी, जैसे कि बताया गया, एक काफला जो मालाकान डिवीजन में सीएम साहब और मुराद सईद साहब उसकी रहनुमाई करेंगे। जो पेशावर और हजारा रीजन का जो कि मोटरवे पे और जीटी रोड पे जाता है, वहां पे जो शेड्यूल और जो रहनुमाई करेंगे वो हमारे प्रोविंशियल प्रेसिडेंट परवेज खटक साहब करेंगे। और जो सदर्न डिस्ट्रिक्ट्स का होगा वहां अली अमीन खान जो है वो करेंगे। तो इंशाल्लाह ये सिलसिला होगा। एग्जैक्ट डेट्स तो मैं आपको नहीं दे सकता, जो मुझे खुद नहीं पता वो मैं आपको एग्जैक्टली क्या बताऊं, लेकिन इंशाल्लाह जैसे खान साहब ने कहा 10 से 14 दिन में जो है वो हम पिंडी के थ्रू वो पहुंच जाएंगे। और याद रखिए, अगेन मैं कमिटमेंट देता हूं कि पीटीआई की तरफ से वो तो आप उस वाकई अफसोसनाक वाकये के बाद भी देख लें जो खान साहब पे हमला हुआ, अगर उसके बाद वहां वजीराबाद में कोई तशद्दुद नहीं हुआ तो इससे आपको पीटीआई का कल्चर और पीटीआई का इंटेंट का पता चलता है। जगड़ा साहब ये बताएं कि स्लिंग शॉट्स बता रहे हैं कि उसकी खरीदारी में भी इजाफा हुआ है, और इस तरह जो असलहे की बातें हैं, क्या बताइए दस्तियाब का असला आपके साथ होगा, स्लिंग शॉट्स होंगे, और अगर ये सब कुछ होगा तो पुरअमन किस तरह रहेगा, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? यार हम 25 मई को भी गए थे, 25 मई को भी पुरअमन थे, ठीक है ना। मुझे स्लिंग शॉट्स का पता है ना मुझे असला का पता है, ठीक है। ना इन बातों में जो है वो खास पढ़ना चाहिए। ये इस हुकूमत की कंटिन्यूसली चाल है, टैक्टिक्स आप कह दें कि ये तासुर दे दे कि किसी तरीके से पीटीआई जो है वो पुरअमन नहीं रहेगी। यार इस मूवमेंट की 26 साल की तारीख है। एक मिडिल क्लास पे हो कि ये मुल्क तब तक मजबूत नहीं होगा जब तक इस मुल्क के पॉलिटिकल फैसले इस मुल्क के अंदर नहीं होंगे और पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स को जो है वो और मकासद के लिए नहीं हटाया जाएगा। इसमें कौन सी चीज है जो हमें पाकिस्तान के परमानेंट मुस्तकबिल में नहीं चाहिए। इससे खान साहब की मूवमेंट को जो है वो पुरअमन जो हमेशा रही है उस लफ्ज से हटाया ना जाए कि पुलिस की ट्रेनिंग हो रही है, इतना टीयर गैस ले लिया, इतना वो, ये तरीके नहीं है। 3 लॉन्ग मार्चेस हमारे वक्त में भी है। आपको आती है हुकूमत की जाने से, बाकी हुकूमत की जाने से, तो वो सहेंगे कि रिटेलिएट करेंगे? मैं देखें, सबसे पहले तो ये मसला जो शुरू हुआ वो एक पीडीएम की प्रेस कॉन्फ्रेंस पेश किया गया, और जगहों पे पीटीआई को टारगेट करने के लिए, मैं केपी मीडिया की बात नहीं कर रहा, मैं ओवरऑल बात, वो बगैर सियाको सबाक के पेश किया गया। और बैकग्राउंड में कंट्रास्ट में चली गई वो बात जिसमें खान साहब को सर कुचलने की बात हुई, खान साहब को टिकाने लगाने की बात हुई। ये कैसे आप एक्सेप्ट कर सकते हैं? तहरीक इंसाफ के लोग तालीम याफ्ता लोग हैं, हम आपको ये अश्योर करते हैं हम रिटेलिएट नहीं करेंगे, रिटेलिएशन नहीं होगा, स्टेट के अगेंस्ट तो बिल्कुल नहीं होगा, किसी के खिलाफ भी नहीं होगी रिटेलिएशन, ये अश्योरेंस है। जहां पे जैसे इन्होंने बात की, हम खुद जाते हैं प्रोटेस्ट में और ये इंश्योर करते हैं कि कोई शरपसंद, कोई दीगर जमातों का प्लांटेड बंदा, कोई ऐसा बंदा जो माहौल को खराब करने की कोशिश करता है, हम उसको रोकें।
ہم نے ہر احتجاج میں اور تیمور بالخصوص اور پشاور کی قیادت اور صوبے کی قیادت نے یہ انشور کیا کہ ماحول کو نہ خراب ہونے دیں. مختلف جگہوں پہ احتجاجوں میں ہم نے لوگوں کو روکا, لوگوں کو سائڈ پہ رکھا. یہ ہماری ذمہ داری ہے, اور ہم اس ذمہ دارانہ مظاہرے کے طور پر ہمیں قائد نے بھی یہ سکھایا, ہماری سیاسی تربیت بھی یہ ہے کہ ہم نے ہر صورت عدم تشدد کا راستہ اختیار کرنا ہے. ہمارے اوپر 25 مئی کو ہماری خواتین کے اوپر تشدد ہوا, ہماری بہنوں کے اوپر تشدد ہوا, ہمارے نوجوانوں کے اوپر تشدد ہوا, بلکہ آپ اس بات کو چھوڑیں, ہمارے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جو ایک فیڈریشن کی اینٹیٹی کے سربراہ ہیں, ان کے اوپر ایف آئی آر ہوئی, ان کے اوپر غلط کیسز بنائے گئے, ان کے اوپر پروپیگنڈا ہوا. تو یہ اگر آپ فیڈریشن کی بات کرتے ہیں اور آپ ملک کی سالمیت کی بات کرتے ہیں, تو اس طرح کے معاملات یہ کسی صورت بہتری کی طرف نہیں جا سکتے. ہم اس سسٹم کی بہتری کے لیے, اس سٹیٹس کو سے ملک کو نجات دلانے کے لیے, دو نہیں ایک پاکستان کی بات کرنے کے لیے نکلے ہیں, اور ہمارا جمہوری حق ہے اپنا احتجاج ریکارڈ کرانا, اور یہ ہم کریں گے. مجھے تو اس اسپیسیفک کانٹیکسٹ میں نہیں پتا کہ آپ جو کہہ رہے ہیں, لیکن خدشات تو ہمارے بڑے جائز ہیں. اگر ہمارے قائد کے اوپر حملہ ہوتا ہے, اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوتی ہے, تو ہمارے خدشات تو بالکل جائز ہیں. اس طرح کے ہمارے پاس رپورٹس بھی آتی ہیں, آپ کے پاس بھی رپورٹس آتی ہیں, ہمارے قائد کے پاس بھی انہوں نے اپنے خطاب میں کہا کہ ان کے پاس رپورٹس آتی ہیں, اس طرح کے معاملات جو ہیں ان کو رپورٹ ہوتے ہیں. تو یہ خدشات تو ہیں ہمارے, اور وہ خدشات آپ نے دیکھ لیے کہ ہمارے خان صاحب کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا, وہ بال بال بچ گئے, اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک نئی زندگی دی. پاکستان کہ عوام جو ہے ان کو اللہ تعالیٰ نے ایک اور موقع دیا اپنے قائد کو دیکھنے, اپنے قائد کو الیکٹ کرانے, اپنے قائد کو سپورٹ کرانے. تو یہ خدشات تو پوری قوم کے ہیں کہ اگر اس طرح کے اسیسینیشن اٹیمپٹس ہوتے ہیں, اگر اس طرح کے لوگ آتے ہیں, بنی گالہ سے لوگ پکڑے جاتے ہیں, وہ جو بندہ پکڑا گیا جو مذہبی جنونیت کا شکار تھا, یا اور جو ہمارے خدشات ہیں, وہ تو آپ کے سامنے, اب تو اس میں کوئی دوسری رائے نہیں. احتجاج ہے کہ بختر بند گاڑیوں پر لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں, کور کمانڈر کے گھر کے سامنے آپ کی پارٹی کی ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ اور آپ کی پی اے کھڑے ہو جاتے ہیں, موٹر وے پر امپلائی کے آلات تک توڑے جاتے ہیں. یہ کس طرح کی پرامن احتجاج؟ آپ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ہمارا احتجاج ایک پرامن ہوگا, یہ پرامن جو ہے کس حد تک؟ دو ایف آئی آر آپ کی وہاں پر پنجاب میں نہیں ہو رہی, ایک یہاں پر جو کارکنان تھے وہ بھی تھے جو وہاں پر پرامن احتجاج نہیں تھا, ویڈیو سامنے آئی, ایک ایف آئی آر یہاں پر نہیں ہو رہی, کیا کہیں گے؟ دیکھیں, ایک تو بڑا واضح ہے کہ اس رات جو واقعہ ہوا ہے وہ بے ساختہ تھا. اس میں پارٹی کارکنان کے علاوہ عوام کی بہت بڑی تعداد. ہم نے, میں, تیمور, پیر فدا, ریاض خان, ہم نے کوشش کی وہاں پہ لڑکوں کو روکنے کی, آگے موو نہ کرانے کی. ہم نے ہمیں عام عوام کی طرف سے بہت زیادہ ریزسٹنس آئی, ہمیں گالیاں پڑی اس دن, لیکن ہم نے یہ انشور کیا کہ میجورٹی لوگ جو ہے وہ آگے موو نہ کرے, ہم اشنگری کے مقام پر رکے رہے. تو پہلی بات. دوسری بات, جس جگہ پہ بھی, جس صورت میں بھی کوئی بھی تشدد کا راستہ اختیار کرتا ہے وہ قابل مذمت ہے, وہ کسی صورت ہم سپورٹ نہیں کر سکتے, یہ بڑا واضح ہے. لیکن جو